बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब ये पीडीएम जमातें, खास तौर पे नून लीग जो फ्रंट मैन बनी हुई है, इनकी क्या स्ट्रेटजी है इलेक्शन रोकने की। ये किसी सूरत इलेक्शन में नहीं जाना चाहते। जब तक इन्हें घसीट के इक्तदार के अवानों से नहीं निकाला जाएगा, ये किसी सूरत भी इलेक्शन में नहीं जाएंगे। ये चाहते हैं कि मार्शल लॉ लग जाए लेकिन इलेक्शन ना हो। तो मैं आपको बताता हूं इनका पूरा प्लान क्या है। उसके लिए प्लान को समझने के लिए आपको ये रेट देखना पड़ेगा। ब्रेंट की कीमत $84.47 और हमारे यहाँ ₹5 पेट्रोल की कीमत कम हो जाती है। ब्रेंट जो एक पैमाना है तेल की आलमी कीमत को मापने का, इसी ब्रेंट के पैमाने पे हम एलएनजी भी लेते हैं। तेल की कीमत कम नहीं हुई पिछले 2-3 हफ्तों में, 4 हफ्तों में। तो अचानक ये ₹5 क्यों कम किए गए हैं जब आईएमएफ मजीद टैक्स लगाने का कह रहा है? पूरा खेल आपको यहीं से समझ आ जाएगा। ये आईएमएफ की डील को जानबूझ के सबूटाज कर रहे हैं। ये खबरें चलवा रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूं। इन्होंने ट्रिब्यून में खबर लगवाई है, ये मैं आपके सामने बल्कि रख देता हूं। इस्लामाबाद बैफल्ड बाय आईएमएफ मूविंग गोल पोल्स, यानी हम शराइत एक मानते हैं तो वो और शराइत लगा देता है, हम वो शर्त मानते हैं वो और शर्त लगा देता है। ये कह रहे हैं। खतरनाक तरीन डॉन में इन्होंने स्टोरी लगवाई है कि हमारे मिसाइल सिस्टम और बाकी तरफ आईएमएफ की नजर है। अब पता है आपको ये क्या नारा लगाने जा रहे हैं? ये पाकिस्तान को दिवालिया कराने का प्लान रखते हैं। इन्होंने 1998 में धमाके करने के बाद अवाम का सारा डॉलरों में जो पैसा था वो जब्त कर लिया था, बैंक अकाउंट फ्रीज कर लिए थे। इन्होंने नजर रखी हुई है जो अवाम के 5-6 अरब प्राइवेट बैंकों में पड़े हैं डॉलर, उन पर, क्योंकि अपने तरह मुबादला के ज़खायर तो $3 अरब रह गए हैं। अगर आईएमएफ का प्रोग्राम नहीं आता तो फौरी तौर पे दिवालिया हो जाएगा पाकिस्तान। ये नारा लगाएंगे कि आईएमएफ हमसे एटमी निजाम या हमारा मिसाइल सिस्टम या हमारे दिफा से रिलेटेड कुछ ऐसा मांग रहा है, हम वो नहीं देंगे किसी कीमत पर भी, और कौम घास खाने के लिए तैयार हो जाए। और ये मुआहदा इमरान खान ने किया था वो हमें, और इस तरह की कहानी बना के, और ये मैं आपको संजीदा बात बता रहा हूं, ये उसी तरफ लेके जा रहे हैं मामलात को। ये कभी भी ₹5 कम ना करते। यानी वो कहते हैं ना कि किस्मत की मेहरबानी देखिए टूटी कहां कमंद, 2-4 हाथ जब लबे बाम रह गए। इन्होंने कमंद किस्मत की वजह से नहीं, अपनी वजह से तोड़ दी है। जब आईएमएफ का मुआहदा इन प्रिंसिपल होने में शायद दिन या चंद हफ्ते बाकी हैं, इन्होंने कीमत कम की है पेट्रोल की। ये सबूटाज है। और पिछले 4-5 महीने से जो डार पैग है, जो डॉलर को रोका हुआ था, ये दोबारा शुरू कर दिया है। जो आईएमएफ इन्हें कह रहा है कि फेक तरीके से आप इंपोर्ट्स ना रोकें, फेक तरीके से आप डॉलर की कीमत ना रोकें, डार ने फिर वही करना शुरू कर दिया। इनके इंटरेस्ट पाकिस्तान के इंटरेस्ट के साथ अलाइन नहीं करते। इन्होंने साफ साफ हाफिज को पैगाम भेजा है कि हम आईएमएफ की डील नहीं करेंगे अगर इलेक्शन होते हैं तो। आपने हमसे वादा किया था, यानी बतौर कंपनी पूरी, कि किसी सूरत भी इलेक्शन नहीं होंगे तो वो अपना वादा पूरा किया जाए। ये क्या मतलब हुआ कि फैसला आ गया कि इलेक्शन हो जाएंगे? वजारत खजाना के अंदर भी मामलात ये चल रहे हैं। निजी जो शहरियों के पैसे हैं डॉलरों के, उन पर ये हाथ साफ करेंगे। और नंबर 2, नईम अशरफ भट्ट साहब ने जो आज स्टोरी की है, जिस तरह का ये अपनी मिनिस्ट्रीज को और नीचे ब्यूरोक्रेट्स को मैसेज दे रहे हैं, शायद ये फाइनेंशियल इमरजेंसी का भी सोच रहे हैं कोई तरीका निकालने का। और वो तब लगेगी जब अमली तौर पे मुल्क डिफॉल्ट हो जाएगा, क्योंकि अदरवाइज इमरजेंसी कैसे लगाएंगे? सुप्रीम कोर्ट बैठी हुई। लेकिन जब दिवालिया हो जाएगा, मुल्क प्रैक्टिकली डिक्लेयर कर दिया जाएगा, आप मुझे बताएं फिर कोई सुप्रीम कोर्ट भी कैसे कहेगी कि इलेक्शन कराओ जब मुल्क अमली तौर पे दिवालिया डिक्लेयर हो जाएगा? बहुत खतरनाक साजिश हो रही है। मैं आपको एक तस्वीर दिखाऊंगा जनरल अमजद शुएब साहब के साथ क्या किया गया है, और ये जरा चेक करें, फिर आते हैं वापस कि ये करने क्या जा रहे हैं। जनरल अमजद शुएब साहब ये जेल के एक सेल में हैं। आप दायरा देखें और इस दायरे में आपको नजर आएगा कि एक कैमरा लगा हुआ है जो उनकी टॉयलेट की जगह है, और वहां पे ये कैमरा ये साबित करता है कि किसी की कोई प्राइवेसी नहीं है। लेकिन ये बात यहाँ खत्म नहीं होती। ये बड़ा सिंबॉलिक है कि जनरल अमजद शुएब साहब को उसी कमरे में रखा गया है, उसी सेल में जहां शहबाज गिल को तशद्दुद पूरी रात करने के बाद सुबह रखा गया था। ये रात के 3 बजे आई थिंक ली गई तस्वीर है शहबाज गिल की, आपको राइट साइड पे नजर आ रही है, और लेफ्ट साइड पे ये वही सेल है, वही कमरा है, वहीं पे बिठाया गया है। और इस पे शहबाज गिल ने ट्वीट किया है कि कैमरा भी चलता रहता था और एक बहुत तेज लाइट भी 24 घंटे यहाँ ऑन रहती थी। शहबाज गिल का यह कहना है कि मेरे क्योंकि आंखों पे ज्यादातर पट्टी होती थी तो मुझे लाइट से इतना फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन ये तेज लाइट ऑन रखते हैं, ये भी एक तशद्दुद का तरीका है। जैसे मेरे जैसा बंदा है, फॉर एग्जांपल, मुझे अंधेरे में नींद आती है, हल्की सी भी लाइट हो मैं सो नहीं सकता। ये बहुत सारे लोगों का मसला होता है कि वो लाइट में सो नहीं सकते। तो ये अपने
ایک ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل کو، کیونکہ وہ پینشن کو بھی لات مار دیتا ہے، کہتا ہے کہ جو پاکستان کے حق میں بہتر ہے میں وہ بولوں گا، وہ ان کے چوروں ڈاکوں کو تسلیم نہیں کرتا اور کھل کے بات کرتا ہے، کلمہ حق کہتا ہے، تو یہ اس کو نشان عبرت بنا کے دکھا رہے ہیں کہ یہ تمہاری اوقات ہے اگر تم ہماری بات نہیں مانو گے، یہ ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے، یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے۔ کمپیریزن اب بتاتا ہوں آپ کو، اور یہ دیکھیں ذرا، یہ ڈاکو کی پیشی چیئر پہ بڑے باعزت طریقے سے، اور اس پر یہاں جعلی لبرل ہیں پاکستان میں، انہوں نے شور ڈال دیا تھا، یہ توہین کر دیا۔ اچھا ایک اور چیز دیکھیں، کلبھوشن یادو کی فیملی کتنے باعزت طریقے سے ملاقاتیں، اس کو رکھا ہوا ہے، سوٹ شوٹ پہنا ہوا ہے، کوئی تشدد نہیں، نیچے آپ کو ابھینندن نظر آ رہا ہے، سوٹ شوٹ پہنا کے اگلے دن اس کو ہم نے واپس بھیجا، اور اپنے لوگوں کو رکھنے کا یہ طریقہ ہے۔ جنہوں نے غداریاں کی، جنہوں نے آ کے ہمارے شہریوں پہ دہشت گردی کی، جنہوں نے ہم پہ حملہ کرنے کے لیے اپنا جہاز لے کے ہمارے داخل ہوئے ہماری سرحد پہ، ان کے ساتھ سلوک دیکھیں اور اپنے محب وطن شہریوں کے ساتھ سلوک دیکھیں۔ یہ ہے دو پاکستان، ہم اس کو ایک پاکستان بنائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ واپس آتے ہیں ان کے پلان کی طرف، یہ پاکستان کو دیوالیہ کر کے بھاگ بھی گئے تو انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر ان کا پلان نہیں بھی کامیاب ہوتا، پاکستان دیوالیہ کر دیتے ہیں، انہیں لات پڑتی ہے نکلو یہاں سے، الیکشن پھر بھی ہو جاتے ہیں، ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں، ان کی ساری جائیدادیں باہر پڑی ہوئی ہیں، ان کی پراپرٹیز سیف ہیں، محفوظ ہیں، ان کے کاروبار محفوظ ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ فرق کسے پڑے گا؟ مجھے، آپ کو، ہم نے جن کا سارا کچھ پاکستان سے جڑا ہوا ہے، ہمیں فرق پڑے گا، ان کو فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ ان کے دوست بھی وہی ہیں جن کی باہر جائیدادیں ہیں، ان کی فیملیز کی بھی باہر جائیدادیں ہیں، ان کو نہیں فرق پڑے گا، یہ تو فرار ہو جائیں گے۔ تو میسج جو دیا گیا ہے میں سمجھتا ہوں، اور یہ اب خبریں کافی جگہ سے آ رہی ہیں، میں دیکھ رہا تھا وجاہت خان کا بھی، وجاہت سعید کا بھی، یہ کافی زیادہ ذرائع سے یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ حافظ صاحب یہ مشورے کرتے پھر رہے ہیں کہ فوج کی جو کریڈیبلٹی ہے عوام میں اور پاپولیرٹی ہے اس کو بحال کیسے کیا جائے، مختلف مشورے لے رہے ہیں۔ کوئی کیانی صاحب کے حوالے سے مشورہ آ رہا ہے، انہوں نے کہا جی صاحب کچھ باجوہ دے پا دیو، باجوہ اور فیض حمید دے پا دیو تو آپ کا ریسٹور ہو جائے گا۔ میں آپ کو آج گارنٹی دیتا ہوں ایسے ریسٹور نہیں ہوگا۔ آپ بہت پرانے دور میں زندہ رہنے والے لوگوں سے مشورے کر رہے ہیں، ایک بار ہم جیسے کسی بندے سے اگر آپ ویڈیو دیکھ لیں تو اسی میں سارا ہے، نہیں تو رابطہ کر لیں، ہم آپ کو بتا دیں گے اور وہ بات بتائیں گے، اگر نہیں ہوتا تو اس کے بعد جو سزا آپ تجویز کریں گے ہمیں منظور ہے۔ اور اس کا ایک بنیادی طریقہ ہے، فوج کا یہ تاثر آپ نے بحال کرنا ہے کہ آپ چوروں کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ اس کے لیے کرنا کیا ہے یہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں، آپ سمجھدار ہیں۔ یہ تاثر بحال کرنا ضروری ہے کہ آپ مرسنری آرمی نہیں ہے کہ امریکہ نے کہا ادھر تو آپ ادھر، امریکہ نے کہا ادھر تو آپ ادھر، یہ تاثر آپ نے ختم کرنا ہے۔ اور نمبر 3 سب سے امپورٹنٹ، ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن اپنے ٹائم کے اندر ہو جائیں، ایک دن بھی اوپر نہ جائیں۔ سب کو پتا ہے کہ اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن تبھی ہوں گے اگر ادارہ چاہے گا، اگر ادارہ نہیں چاہے گا تو اندھی دھاندلی ہوگی، دھاندلا ہوگا۔ آپ نے اپنے آپ کو کلین چٹ دلوانی ہے، یہ 3 کام میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ چوروں سے ڈس ایسوسیٹ کریں اپنے آپ کو، امریکہ کی مرسنری آرمی کا جو ایک لیبل لگ چکا ہے آپ کے اوپر وہ ہٹائیں، جو آپ ہٹا سکتے ہیں، آپ کو پتا ہے آپ کو کیا کرنا ہے۔ اور اس کی پہلی سیڑھی یہ ہوگی کہ آپ الیکشن کروائیں گے، اور اس کے بعد ایک مینڈیٹ کے ساتھ جو حکومت آئے گی، باقی سارا کام وہاں ہو جائے گا، سب کلیئر ہو جائے گا۔ پہلے والی عزت بحال ہوتی ہے یا نہیں اس کی میں گارنٹی نہیں دے سکتا، لیکن جو ان پاپولر ہوئے ہوئے ہیں ابھی یہ ختم ہو جائے گا، لوگ نیوٹرل ہو جائیں گے۔ یہ جو ابھی گالیوں کا سلسلہ ہے، برا بلا کہا جا رہا ہے، یہ ختم ہو جائے گا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں۔ باقی آپ جس مرضی سے مشورے کر لیں، باجوہ کو پھانسی بھی دے دیں کوئی فرق نہیں پڑے گا اگر آپ خود چوروں کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یا آپ نے فیصلہ کرنا ہے، آپ سمجھدار ہیں، یقیناً صحیح فیصلہ کریں گے۔ اس کے لیے آپ کو صدیوں کے بیٹے اور ڈرٹی ہیری کی طرف بھی نظر کرم کرنی پڑے گی کہ اگر باجوائی باقیات ہیں تو سب سے بڑی باجوائی باقیات یہ ہیں، پھر اگر وہاں ہاتھ ڈالنا ہے تو سب سے پہلے ان پہ ہاتھ ڈالیں، یہ بھی ایک اچھی شروعات ہوگی۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔